अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ सुवारिया रहमान और देख रहे हैं आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ तमाम देखने सुनने वाले जहाँ कहीं हैं खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह हम सबको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे। शाहनवाज सूफियाना बातें करता था। मेरी कज़न यानी सारा को भी इसने यही कहा था कि तुम एक पीर ने शाहनवाज को बताया था कि तुम जिंदगी में एक बार जो है वो सारा नामी लड़की से मिलोगे और जैसे ही तुम उससे मिला तुम इससे फौरन शादी कर लेना। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ सुवारिया रहमान और देख रहे हैं आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ तमाम देखने और सुनने वाले जहाँ कहीं हैं खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह हम सबको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे। शाहनवाज सूफियाना बातें करता था। मेरी कज़न यानी सारा को भी उसने यही कहा था कि मुझे एक पीर ने बताया है कि तुम जब भी सारा नामी लड़की से मिलो तुम उससे फौरन शादी कर लेना। सारा को भी यही लगा कि ये तो अल्लाह की तरफ से आया है, क्योंकि सारा बहुत नेक लड़की थी। सारा के कज़न के हैरान कुन इंकिशाफात। सारा 5 वक्त नमाज पढ़ती थी, बहुत नेक साफ सुथरे दिल की मालिक थी। सारा इससे शादी के इरादे से पाकिस्तान नहीं आई थी। इससे पहले शाहनवाज की पूरी फैमिली यही कहती रही कि सारा जो है वो अपनी मर्जी से आई थी पाकिस्तान, अपनी मर्जी से उसने शाहनवाज से शादी की। खुद सारा की फैमिली भी यही कहती रही कि हमें शादी के बाद मालूम हुआ, जब सारा ने निकाह कर लिया तो उसके बाद सारा ने हमें इन्फॉर्म किया कि इस तरह से पाकिस्तान में एक लड़के से उसने जो है वो निकाह कर लिया है और हम नवंबर में रुखसती की तैयारी ही कर रहे थे कि शाहनवाज जो है वो उसको मुसलसल टालता रहता था। लेकिन सारा के कज़न के इंकिशाफात हैं कि सारा उससे शादी के इरादे से पाकिस्तान नहीं आई थी। सारा शाहनवाज से सिर्फ मिलने आई थी, शाहनवाज को देखने आई थी, उसकी फैमिली को देखने आई थी। शाहनवाज की फैमिली उसे चकवाल ले गई। सारा के कज़न का यही कहना है, उसने ये इंकिशाफात किए हैं कि सारा को जो है वो मुकम्मल तौर पर इस केस में ट्रैप किया गया है और धोखे से उसे चकवाल ले जाया जाता है, जहां शायद उससे ज़बरदस्ती जो है वो शादी की जाती है। क्योंकि शाहनवाज की फैमिली को ऐसा लगता था कि अगर सारा भी शाहनवाज की हकीकत जान गई तो वो भी बाकी लड़कियों की तरह भाग जाएगी, शाहनवाज को छोड़ जाएगी, जैसा कि शाहनवाज की पहली 2 बीवियां भी छोड़कर जा चुकी हैं। शाहनवाज सूफियाना बातें करता था और बहुत सी लड़कियों को उसने यही पीरों की बातें करके, सूफियाना बातें करके ही ट्रैप किया। इससे पहले आपको मालूम है कि शाहनवाज ने सारा के बारे में भी यही इंकिशाफात किए थे कि वो तो जादू कर रही थी और इतनी ज़्यादा जादू में मगन थी कि मैंने उसको रोकना चाहा, उसका बाजू भी पकड़ा लेकिन वो हरकत नहीं करी थी, उस पर कुछ भी असर नहीं हो रहा था। तो ये पहले पागल होने के, नफसियाती होने के ड्रामे करता रहा और उसके बाद इसने जादू टोने का इल्ज़ाम लगाया। लेकिन खुद सारा के कज़न ने ये कहा, उन्होंने ये इंकशाफ किया कि शाहनवाज जो है वो सूफियाना बातें करता था और इन्हीं बातों में जो है वो लड़कियों को उलझाता था। सारा चूँकि बहुत ही नेक थी, 5 वक्त की नमाज पढ़ती थी। हम चूँकि अब्रॉड रहते हैं तो सारा को यही लगा कि ये तो अल्लाह की तरफ से जो है वो अल्लाह ने मेरे लिए मैच भेजा है, हमारा मैच जो है वो अल्लाह ने ही बनाया है। उसको इतना यकीन था इस बात पे और इसीलिए वो शाहनवाज से सिर्फ मिलने पाकिस्तान आई, वो से शादी के इरादे से नहीं आई थी। लेकिन आगे जो होगा वो आप सबको बहुत अच्छे से मालूम है। एयाज अमीर एक बहुत बड़ा नाम है, उनके बेटे के हवाले से तो ये खबर चल ही रही है कि वो ड्रग्स लेता है। एयाज अमीर जो कि खुद भी क्राइम पर जो है वो प्रोग्राम भी करते हैं, बड़ा हैरान होता हूँ जब उनको सुनता हूँ। सारा बहुत साफ सुथरे, बहुत अच्छे दिल की लड़की थी। मैं उस वक्त पाकिस्तान में ही था जब मुझे ये इत्तला मिलती है। मुझे चचा का फ़ोन आया कि चेक करो कि ऐसी कोई खबर चल रही है। पहले तो मुझे यकीन नहीं आया, लेकिन चची बहुत रोने लगी और वो ये क्लेम करी थी कि ये सारा ही हो सकती है। जब हम शनाख्त के लिए गए, यानी कि सारा के कज़न का कहना है कि जब हम शनाख्त के लिए गए तो सारा को देखकर भी यकीन नहीं आया कि सारा के साथ ऐसा भी हो सकता है।
انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم یہ بات کیوں کرتے ہیں کہ کسی کی نور مقدم کسی کی سارا، وہ ہماری سارا ہماری نور بھی تو ہو سکتی ہے۔ ہمیں اپنی لڑکیوں کی اپنی بیٹیوں کی حفاظت کرنی ہوگی، ہمیں خاص طور پر اپنے لڑکوں کی تربیت ایسی کرنی چاہیے کہ وہ کسی کو نقصان نہ پہنچائیں۔ اچھا بڑی ہی نا یہ سادہ سی فیملی ہے۔ کل شامر پریس کلب میں یہ لوگ آئے، انہوں نے میڈیا سے بات بھی کی اور سب کو دیکھ کر یہی لگ رہا تھا کہ ان کو تو یہ تیزی آتی ہی نہیں ہے، ان کو یہ لوگوں کو اپنے جال میں پھنسانا آتا ہی نہیں ہے۔ اتنے سادہ اتنے معصوم سے لوگ ہیں کہ انہوں نے تو یہی دیکھا ہوگا کہ اس کا تعلق پاکستان سے ہے یا پاکستان کے لوگ بہت اچھے ہیں تو سارا جو ہے وہ ان کے جال میں آرام سے پھنس جاتی ہے۔ لیکن بلیو می کہ جب ان کی فیملی کو دیکھو تو وہ لوگ اتنے سادہ سے لوگ ہیں کہ ان کو یہ چلاکیاں نہیں آتی، اور یہی وجہ ہے کہ سارا بھی جو ہے وہ بآسانی شاہنواز کے جال میں پھنس جاتی ہے اور پھنستی ہی چلی جاتی ہے، لیکن اس سے جو ہے وہ بازیاب نہیں ہو سکتی، اور کس طرح سے اس کو دردناک موت ملی ہم سب نے دیکھا۔ سارا کے والد کا کہنا ہے کہ پہلے بیٹی کی کامیابیوں کے سرٹیفکیٹس دیکھتا تھا، ایک کے بعد ایک سرٹیفکیٹ آتے تھے، میری بیٹی بہت قابل لڑکی تھی، بہت لائق لڑکی تھی، بہت محنتی تھی، اور اس کے کامیابیوں کے سرٹیفکیٹ دیکھتا تو بڑی خوشی ہوتی تھی، لیکن آج اس کے ڈیتھ سرٹیفکیٹ دیکھتا ہوں تو بڑا جو ہے وہ رونا آتا ہے۔ اور بات بھی ٹھیک ہے کہ یہ چیز ہی ایسی ہے کہ جوان بیٹی کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ ایک باپ دیکھ رہا ہے جو کہ اس سے پہلے صرف اس کو ہنستا کھیلتا دیکھتا تھا، اس کی کامیابیوں کو دیکھتا تھا، اس کو میڈلز لیتے دیکھتا تھا، لیکن اچانک سے ان کے ساتھ کیا ہو گیا۔ سارا کے کزن کا یہ بھی کہنا ہے کہ سارا تو چلی گئی لیکن اس کا ہم پر اتنا حق تو بنتا ہے کہ ہم اس کے انصاف کے لیے لڑیں۔ ہم سے غلطی ہوئی کہ ہم اسے پروٹیکٹ نہیں کر سکے، اس کی حفاظت نہیں کر سکے، وہ ایک درندے کے ہتھے چڑھ گئی اور کس طرح سے اس نے اپنی درندگی کا نشانہ بنایا سارا کو۔ ہم سارا کو نہیں بچا سکے، لیکن اب ہمارا اتنا فرض بنتا ہے، اتنا حق تو ہے سارا کا ہم پر کہ ہم اپنا فرض ادا کریں اور اس کو انصاف فراہم کریں، اور ایک مثالی یہ کیس بننا چاہیے تاکہ مزید کوئی سارا کوئی نور مقدم جو ہے وہ اس طرح کی درندگی کی نشانی نہ بنے، کسی درندے کے ہاتھ نہ چڑھے۔ اور بڑا ہی جو ہے نا وہ یہ حیران کن انکشافات ہیں شاہنواز کی فیملی کے بارے میں کہ کس طرح سے لڑکیوں کو ٹریپ کرنا، صوفیانہ باتیں کرنا، اپنے جال میں پھنسانا، اور یہ پیری فقیری کی باتیں کرنا کہ کس طرح سے مجھے پیر نے کہا کہ جیسے ہی تم سارا نامی لڑکی سے ملو تو تم اس سے فوراً شادی کر لینا۔ یہی اس کا مشغلہ تھا، انٹرنیٹ پہ یہ یہی سب کرتا رہتا تھا، سارا دن لڑکیوں سے چیٹ کرنا، لڑکیوں سے باتیں کرنا۔ اور سارا کے کزن کا بھی یہی انکشاف ہے کہ سارا کے علاوہ بھی اس نے بہت سی لڑکیوں کو اپنی صوفیانہ باتوں میں ہی پھنسایا ہوگا۔ خود سارا پر بھی اس نے قتل کے بعد جو ہے وہ جادو ٹونے کا الزام لگایا، لیکن اب ساری حقیقت جو ہے وہ کھل کر سامنے آ گئی ہے کہ یہ اس کا پرانا جو ہے وہ وتیرہ تھا کہ کس طرح سے لڑکیوں کو ٹریپ کرنا، ان کے ساتھ گیمز کھیلنا، اس کا مشغلہ تھا، اور کوئی کام نہیں کرتا تھا یہ سوائے یہ کہ لڑکیوں کو، معصوم لڑکیوں کو اپنے جال میں پھنساتا اور پھر ان کو استعمال کرتا۔ ملتے ہیں کسی اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔